अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले शामिल कर लेते हैं आज के प्रोग्राम की टॉप स्टोरीज। जो अहम डेवलपमेंट आज शहर भर में होती रही उसका तस्करा पहले करेंगे। 11 यूनियन काउंसिल्स पर ज़िमनी इंतखाबात ना हुए तो 10 मार्च को धरना देंगे। हाफिज नईमुर रहमान अमीर जमात इस्लामी कराची ने यह इंदिया दे दिया। ECP के पास इख्तियार है कि वो पूरे अमल को दुरुस्त करे। साथ साथ ये भी कहा कि ECP के पास जितनी यूनियन काउंसिल्स हैं उनको मेरिट की बुनियाद पर दुरुस्त किया जाए। हम ऐसे नहीं कि एडमिनिस्ट्रेटर की सीट पर कराची का सौदा करें। बड़े वाज़े अंदाज में कह रहा हूं कि जमात इस्लामी को खरीदा नहीं जा सकता, हक देना पड़ेगा। साथ साथ ये भी कहा कि 10 मार्च को हम धरने पर बैठ रहे हैं और कराची के 3 करोड़ अवाम का हक लेकर उठेंगे। इसी के जवाब में मिनिस्टर सिंध सईद गनी ने भी ये कहा कि मेयरशिप कोई केक नहीं है जो तश्तरी में रखकर जमात इस्लामी को पेश किया जाए। जमात इस्लामी जमहूरी सोच अपनाए, धौंस धमकी का जमाना गुजर चुका है। जमात इस्लामी का कराची में MNA और ना ही MPA मुंतखब हुआ है। सईद गनी ने साथ में यह भी कहा कि जमात इस्लामी सिर्फ आमिरों के जमाने में मेयरशिप पर काबिज हुई है। दोबारा गिनती से जमात इस्लामी का घबराना ही सवालात उठा रहा है। साथ साथ आज के प्रोग्राम में आपको ये भी बताएंगे कि शहर कायद में आटे के बहरान और कीमतें बढ़ने का खदशा पैदा हो चुका है। महकमा खुराक की सरकारी गंदम के गैर कानूनी इस्तेमाल पर कार्रवाई के खिलाफ कराची की तमाम फ्लोर मिल्स की बंदिश हो चुकी है। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की कराची में तमाम फ्लोर मिल्स की फौरी बंदिश का ऐलान किया है, जबकि सरकारी गंदम की मुबैना गैर कानूनी जखीरा अंदोजी पर छापे मारे गए हैं। कराची की जो 4 मिल्स हैं वो सील कर दी गई हैं, जिसके बाद फ्लोर मिल मालकान ने हड़ताल कर दी है। एसोसिएशन ने वाज़ेह तौर पर पैगाम भी दे दिया है। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे अफसोसनाक वाक़या हुआ था कराची ज्यादती के बाद कत्ल की गई बच्ची के वरसा का एहतजाज। और कराची में जो मलीर का डिस्ट्रिक्ट है उसमें बच्ची को अगवा और ज्यादती के बाद कत्ल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। कराची के इलाके मलीर बिन कासिम में अगवा और ज्यादती के बाद कत्ल की गई बच्ची के मुलजिम को जो गिरफ्तार किया गया है, गिरफ्तार जो मुलजिम है इंतजार मकतूला बच्ची का पड़ोसी और पेशे के लिहाज से रंगसाज है। ये बताया है SSP मलीर हसन सरदार नियाजी ने। मुलजिम इंतजार ने बच्ची को बहला फुसलाकर अगवा किया और ज्यादती का निशाना बनाया। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि एक्साइज ऑफिस सिविक सेंटर में गाड़ियां नाम पर करवाने वालों का रश जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। गाड़ियां नाम पे ना होने पर चालान और जब्त करने की मुहिम शुरू हो चुकी है, जिसके बाइस एक्साइज ऑफिस सिविक सेंटर में गाड़ियां नाम पर करवाने वाले इस वक्त रश में देखे जा रहे हैं। हुकूमत ने गाड़ियां नाम करवाने के लिए 1 हफ्ते का वक्त दिया था, जो कि बहुत कम है। शहरियों ने यह शिकवे का इजहार किया है। बहरहाल पहली स्टोरी से जो है प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हाफिज नईमुर रहमान साहब जो कि अमीर जमात इस्लामी कराची भी हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि 10 मार्च को गैर मुअय्यना मुद्दत तक धरना होगा अगर ECP यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 11 यूनियन काउंसिल्स पर ज़िमनी इंतखाबात ना करवाए। साथ साथ मैंने आपको बताया कि सईद गनी भी पीछे नहीं रहे, ये भी कह दिया कि मेयरशिप कोई केक नहीं है, बल्कि जो केक की बात करते हैं तो ऐसा नहीं है कि तश्तरी में रख कर जमात इस्लामी को पेश किया जाए। इसी पर दोनों सियासी जमातों का नैरेटिव हम इस वक्त आपके सामने रखेंगे। पीपल्स पार्टी से हमारे साथ सीनियर रहनुमा है नजमी आलम साहब, आपको भी शुक्रिया, और जमात इस्लामी से भी हमारे साथ सीनियर रहनुमा है कुतुब अहमद साहब, आपका भी शुक्रिया। पहले मैं जरा जमात इस्लामी का मौक़िफ़ ले लूं कि उसके जवाब के अंदर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आया है। कुतुब साहब आपसे आगाज कर लेते हैं। 11 यूनियन काउंसिल्स पर ज़िमनी इंतखाबात ना हुए तो 10 मार्च को धरना दिया जाएगा। पहले भी एक धरना दिया था, फिर उसके बाद सुनवाई हुई थी ECP के अंदर, फिर आप लोगों ने कहा कि हमारी सीट्स आगे हो चुकी हैं, फिर वो मामला खटाई का शिकार हो गया, अब दोबारा धरना देंगे। देखिए जी, मुझे तो हैरानी इस बात पे है कि अगर इलेक्शन जो है कमीशन जो है वो डेट्स अनाउंस नहीं कर रही तो इसके बाद पीपल्स पार्टी जो है ना क्यों नहीं एहतजाज कर रही। मसला ये है कि हमें परेशानी इस बात की है कि जो कराची का हक है और एक नॉर्मल प्रोसेस है उसको फौरन जो है ना खत्म करना चाहिए, क्योंकि जितना ये डिले हो रहा है उसमें पीपल्स पार्टी की तरफ से और जो हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के सारे जो ROs और DROs की तरफ से मुस्तकिल वहां पे जो बेसिक रूल्स हैं उनकी 100% वायलेशन होती चली जा रही है। यानी कि मैं आपको सिर्फ बताऊं कि कल जो यहाँ पे रिकाउंटिंग हुई है सपूरा की हमारी UC6 के हवाले से, उसमें हमें इतलात थी कि वहां पे एक शख्स को हायर किया गया जिसने वहां पे लॉक्स खोले, उसके बाद वो अंदर गया और सारे वोट्स को आगे पीछे किया। और जो रिजल्ट कल जो हमें जो कंपाइल हुआ है उसमें अजीब बात यह है कि 5 पोलिंग स्टेशन के ऊपर सिर्फ जमात इस्लामी के वोट जो है ना उनको रिजेक्ट किया गया और किसी और पार्टी का कोई वोट रिजेक्ट ही नहीं हुआ। तो ये वो चीजें हैं कि जो सामने जाहिर कर रही हैं कि इस वक्त ROs और DROs की मदद से, और क्योंकि ये पीपल्स पार्टी के हुकूमत के मातहत है तो इनके साथ एक तरीके से जो है ना एक पूरी की रिगिंग का प्रोसेस जो है ना वो जारी है।
تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی کو جتنے ووٹ کراچی میں پڑے ہیں اس کے مقابلے میں جتنی پولیٹیکل پارٹی ہے سب کے ووٹ بھی ملا لیں تو اس کے برابر نہیں ہوتے. یہ کھلی زیادتی ہے کراچی کے ساتھ. یہ وہ عمل ہے کہ جس کے نتیجے کے اندر کراچی کے اندر ایک دفعہ پھر جو ہے ہم سب کے اندر ایک محرومی کی فضا پیدا ہو رہی چلی جا رہی ہے. پیپلز پارٹی اپنے آپ کو جمہوری پارٹی کہتی ہے. مجھے حیرت اس بات کی ہے کہ جمہوری عمل کو ختم کرنے کے اوپر وہ کیوں نہیں دباؤ ڈال رہے. جس کیک کی بات کر رہے ہیں ہمارے بھائی سعید غنی صاحب, میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ کیک نہیں ہے, ہمارا حق ہے. کراچی کے لوگوں نے جس پارٹی کو ووٹ دیا ہے, جس کی سیٹیں ہیں, اس کو حق ملنا چاہیے کہ وہ میئر کراچی کا اپنا منتخب کرے. میں نے آپ کے سامنے چیزیں کہی ہیں, ظاہر پروگرام میں جو تفصیل نہیں ہو اس کی بات ہو سکتی. ہمارے پاس ایک ایک چیز موجود ہے کہ جس طریقے سے ریکاؤنٹنگ ہوتی ہے, جس طریقے سے مینیپولیشن ہوتی ہے اس کے پیچھے, جس طریقے سے سارے کو عمل ہو رہا ہے. اب یہ 11 سیٹوں کا معاملہ ہے, یہ بڑا سمپل سی چیز ہے کہ اس پہ الیکشن نہیں ہوا. آج جو ہے نا 15 جنوری کو الیکشن ہوا تھا, آج فروری کا مہینہ ختم ہو گیا ہے, 1.5 مہینہ ہو چکا ہے. الیکشن مجھے کیوں نہیں اناؤنس کر رہا ان کا, وہ اناؤنس کرے تاکہ جو ہے نا پروسیس اوپر جائے, آگے جائے. کراچی کے لوگوں کو اپنا میئر بنے. حالت بری ہو گئی کراچی کی, سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, کوئی جگہ ایسی نہیں کہ جہاں سے ہم سکون سے نکل سکے. کوئی میئر آئے گا کراچی کا جو صحیح طریقے سے کام کرے گا, یہاں پہ اس کے حق ملیں گے. اسی چیز کو لے کے ہم سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں, کیا ایسی غلط بات ہم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ اس وقت نجمی علن بھی موجود ہیں. نجمی صاحب, یہ جاننا چاہوں گا کہ 11 یونین کونسلز پر جو انتخابات کا کہا گیا ہے وہ کچھ غلط تو نہیں کہا گیا, اس پر آپ لوگوں کا کیا موقف ہے پیپلز پارٹی کا؟ قبلہ دیکھیں, مجھے نہیں پتا جماعت اسلامی میئر کے انتخابات کو کیوں ڈیلے کرنا چاہتی ہے. مجھے تو ان کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ اگلے 2 مہینے کراچی میں میئر کا الیکشن نہیں کرانا چاہتے. جماعت اسلامی کیسے ڈیلے کرنا چاہ رہی ہے؟ سر میری بات سن لینا, ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ 11 سیٹوں کا انتظار نہ کریں. نیشنل اسمبلی میں بھی سیٹیں خالی ہوتی ہیں, پرائم منسٹر کا انتخاب ہو جاتا ہے, ہوتا ہی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو یہاں کیوں نہیں ہو سکتا؟ جب آپ 11 سیٹوں کا الیکشن کرانے جائیں گے تو آپ کو 45 دن کا شیڈول دینا پڑے گا. آپ اس سے نہیں ہٹ سکتے. یہ نہیں ہوگا کہ آج وہ اناؤنس کر دیا کل الیکشن ہوں گے. یعنی کہ آپ 1.5 مہینہ کراچی کے عوام کی نمائندگی کو جماعت اسلامی روکنا چاہتی ہے. اس کے بعد جب وہ ہو جائیں گے, اس کے بعد جب وہ ان کا نوٹیفیکیشن ہوگا, حلف ہوگا, پھر ریزرو سیٹ ہوگا, یعنی کہ ہم 2 سے 2.5 مہینے آگے جا رہے ہیں. یہ جماعت اسلامی کی بات میری سمجھ سے باہر ہے. ایک طرف تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ 11 سیٹوں کے ہوتے رہیں گے, آپ فوری میئر کے الیکشن کرائیں. اچھا, ہم تو کل چاہتے ہیں کل ہو جائیں. مطلب اگر ان 11 سیٹس پر ہوتے ہیں اور پھر کسی دوسری جماعت کا اگر میئر ہے اور ہم سمجھ لیں کہ پہلی جماعت کا جو ہے وہ اکثریت ہو جاتی ہے, پھر کیا ہوگا؟ بھئی آپ ان کو ہٹا دیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کر کے. اچھا ٹھیک ہے. قطب صاحب, یہ جو نیریٹو آیا ہے نجمی صاحب کی جانب سے کہ 11 سیٹس پر الیکشن ہوتے رہیں گے, جن سیٹس پر الیکشن ہو چکے ہیں انہیں سے میئر منتخب کر لیا جائے, تو اس پر ایگریڈ ہے یا نہیں؟ جب تک نہیں ہوگا اور ہاؤس پورا جو ہے نا کمپلیٹ نہیں ہوگا, میئر کا الیکشن نہیں ہو سکتا. اچھا, اس دوران میں کوئی آدمی مر گیا تو پھر ہم اس کا انتظار کریں گے. نجمی صاحب تھوڑا سا توقف رکھیں. آدمی مر گیا, اس کے الیکشن ہوں گے, پھر اس کے بعد ہوگا. یہ تو 5 سال بھی نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. قطب صاحب کنٹینیو کریں گے تو بات پوری نہیں ہو سکے گی. بات سن لیں. بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو رول ہے وہ یہ ہے کہ یہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہوگا, اس کے بعد جو ہے نا الیکشن میئر کا ہوگا. ہم تو سمپل سی بات کہہ رہے ہیں کہ 1.5 مہینہ ہو چکا ہے, الیکشن کمیشن کو اناؤنس کر دے. اگر وہ اس کے بعد فوراً اناؤنس کرتا تھا, اب تک تو الیکشن ہو چکا ہوتا ہے. تو پارٹی اس الیکشن سے کیوں گھبرا رہی ہے؟ جمہوری پارٹی ہے نا, ہم جمہوریت کی بات کرتی ہے, لوگوں کے الیکشن کی بات کرتی ہے. اور پھر جس طریقے سے جتنا ڈیلے ہو رہا ہے, یہ سارا اس لیے ہو رہا ہے کہ تاکہ ڈی آر اوز اور آر او کو موقع ملے کہ وہ مختلف قسم کی مینیپولیشن کر کے نا ریزلٹس کو مینیپولیٹ کریں. دیکھیں جتنی سیٹیں ہیں, جن کی سیٹوں کے اندر ہم الیکشن کمیشن کے اندر پاکستان کے اندر گئے ہیں, جس کے اوپر جہاں بھی ریکاؤنٹنگ کی بات ہوتی ہے اور ریکاؤنٹنگ شروع ہوتی ہے, کچھ اور نئی کہانی شروع ہو جاتی ہے. میرے سامنے پورا ایک شیڈیول موجود ہے, جو کچھ ہوا ہے, جو پہلے کیا تھا, اس کے بعد کیا ہوا. آپ کو یہ یقین آئے گی بات, ایک پولنگ اسٹیشن ایسا ہے کہ جس کے اندر 96 ووٹ جو ہے وہ جماعت اسلامی کو ملے, اور اس کے بعد جو ہے نا وہ سارے کے سارے ووٹ جماعت اسلامی کے ریجیکٹ ہو گئے. اس کے بعد پی ٹی آئی کے کوئی ووٹ ریجیکٹ نہیں ہوئے, پیپلز پارٹی کے کوئی ووٹ ریجیکٹ نہیں ہوا. جتنے لوگ آ رہے تھے اس پولنگ اسٹیشن کے اندر, جو پریزائڈنگ آفیسر کو یہ پہلے سے پتا تھا کہ یہ سارے کے سارے, ایک ووٹ بھی ایسا نہیں ہوگا جو جماعت اسلامی کو پڑا ہوگا اس کے اندر, وہ سارے ووٹ ریجیکٹ ہو گئے. اور ایک اور بات, میری بات سنیے گا, یہ وہ ہے جو میں کل کی ایگزامپل دے رہا ہوں کہ وہاں پہ ایک بلڈنگ ہے فیلکن اسکول کے نام سے, اس میں 5 پولنگ اسٹیشن ہے, اسی کے اندر سارے کے سارے ووٹ جو ہے ریجیکٹ ہوتے ہیں. اور اسی کی پولنگ اسی اسٹیشن کے اندر وہاں کے جو چیئرمین ہے, ان کا ایک بھائی ہے
जो वहां पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर के तौर पे तैनात था। अच्छा। जब ये चीज हम देखते हैं तो हमें तो परेशानी शुरू हो जाती है ना, तभी तो हम कहते हैं कि ये डिले क्यों कर रहे हैं, फॉरेन इलेक्शन कराएं। जो सीट जिसको मिली है, पॉलिटिकल पार्टी है ना, अपने आप को जमहूरी पार्टी कहते हैं ना, तो जमहूर की राय है, उसको चलने दें, उसको मुत्तफिक होने दें। ठीक है, मैं एक चीज यहां पर और ऐड कर दूं दोनों मेहमानों से, फिर मेरा ये कंसेक्टिवली सवाल है। पहले मैं नजमी साहब की तरफ बढ़ जाता हूं। हाफिज साहब ने आज कहा मर्दमशुमारी के ऊपर भी कि आरटीएस की तरह जो डिजिटल मर्दमशुमारी है वो भी सिस्टम बैठ चुका है, टैबलेट्स दिए गए हैं, जो शुमार कुरिंदगान है उनको वो खरीदे तो गए लेकिन काम नहीं कर रहे। नजमी साहब, इसके ऊपर क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं। मर्दमशुमारी में बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं। हमने कल भी कमिश्नर कराची से मीटिंग की थी, सेंसस डिपार्टमेंट में भी हम कई मीटिंगें जाके कर चुके हैं और चीजें हम उनको आइडेंटिफाई कर रहे हैं। ठीक है कि आपके लोगों के पास बाज़ जगह कार्ड नहीं है, लोग कहते हैं भाई हम अपनी बिल्डिंग में कैसे घुसने दें। फिर इन्होंने एक और गलती ये की है, इन्होंने ब्लॉक तो बनाए लेकिन बहुत थोड़े ब्लॉक बढ़ाए हैं। अच्छा, उसके बाद सर्कल और चार्ज नहीं बढ़ाए। भाई जब ब्लॉक बढ़ गए तो सर्कल, और पहले इनके पास चार्ज इंचार्ज होता था जो कि अपने चार्ज के दौरान के सबका इंचार्ज होता था, लेकिन अभी तक इन्होंने इस दफा चार्ज इंचार्ज नहीं बनाए। उसको डिसेंट्रलाइज करने से फायदा होता था। अब इन्होंने सिर्फ एक फोकल पर्सन असिस्टेंट कमिश्नर के साथ लगा दिया है। ठीक है। अभी तक इनका डेटा जो हमारी पीपल्स पार्टी की डिमांड ये थी कि भाई आप डेली जितना काम करें वो असिस्टेंट कमिश्नर को आप सेंसस कमिश्नर बना देते हैं, उसकी हदूद को असिस्टेंट कमिश्नर को डिस्ट्रिक्ट का दर्जा दे देते हैं, सेंसस डिस्ट्रिक्ट। तो वहां डेली उसका जमा होना चाहिए। तो हमने तो ये तहफ़्फ़ुज़ात उठाए जाए ना, इस पर आवाज उठाई जाए, क्यों खामोशी है? उनकी लिस्ट और फोन नंबर ये बकायदा वेबसाइट पर डालें, ताकि मुझे अगर पता हो कि मेरा ब्लॉक ये है, मैं 8300 पर डालूंगा तो मुझे पता चलेगा कि मेरा सर्कल ब्लॉक ये है। और मैं जाके नेट पे देखूंगा कि मेरा एनिमेटेड ये है, ये आया या नहीं आया। हमने इलेक्शन कमीशन से ये भी डिमांड की है, सॉरी सेंसस डिपार्टमेंट से डिमांड की है कि जिस तरह फोन पे आजकल टर्की और इसकी हम सुनते हैं, पहले कोविड का सुनते थे, ये सिस्टम डालें ताकि लोगों को अभी तक प्रॉपर्ली लोग उसमें मोटिवेटेड नहीं है। अगर मैं रोज फोन पे सुनूंगा कि जी आपके घर पे आया या नहीं आया, बिल्कुल बताएं। ये सब चीजें इनको करनी चाहिए इलेक्शन कमीशन को, सॉरी सेंसस डिपार्टमेंट को, वो नहीं कर रही है। हम इसको बिल्कुल, हमें इससे बहुत ज्यादा वो है कि हम ये नहीं, हम समझते हैं कि ऐसा ना हो कि जैसे पिछली दफा हमारे साथ कराची के साथ और सिंध के साथ ज्यादती हो गई थी, दोबारा ना हो जाए। ठीक है। कुतुब साहब, ये भी मुतालबा किया हाफिज नईम ने आज के हर शख्स को ये रसाई दी जाए कि वो चेक कर सके कि उनका नाम मर्दमशुमारी में शामिल है मैं वही या तो फिर नहीं। मैं भी वही बात कह रहा हूँ किसी और तरीके से कि डेली वो जो है उनके सिस्टम में अपडेट हो कि आज भाई हमने 50 घरों को नंबर दिए हैं, ये हैं, वो सब आता रहे। और अगर जब आप इसको फोन पे बार बार चलाएंगे तो हर आदमी को इंटरेस्ट पैदा होगा लोग पे। और हमने जो कहा कि वेबसाइट पे आप दें सारा। चलें कुतुब साहब, आपसे यही सवाल है कि हाफिज नईम साहब ने यह भी मुतालबा किया, यानी कि जमात इस्लामी का मुतालबा है कि भाई काउंटिंग पता तो चले एक आम शहरी को कि वो मर्दमशुमारी में शामिल है भी या नहीं। तो इसके लिए भी क्या फिर आवाज उठाएंगे उस धरने में जो 10 मार्च को देने जा रहे हैं? सुनिएगा, मुझे बड़ी हैरानी इस बात की है कि एक तरफ गवर्नमेंट के नुमाइंदे ये कह रहे हैं कि मुतालबे कर रहे हैं, यानी कि आज ही एमक्यूएम का कोई फारूक सत्तार साहब यानी खालिद महबूब सिद्दीकी साहब वजीर आजम से मिले और उन्होंने कहा कि हम जो है ना चीज को डेट्स को आगे एक्सटेंड कर देंगे, बाकी सारी चीजें होंगी। गवर्नमेंट बैठी होती है चीजों को काम करवाने के लिए, उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए, मुतालबात करने के लिए नहीं होती वो। अगर ऐसी कोई चीजें हैं तो उस पर इसको इम्प्लीमेंट करवाएं और ये सारी चीजें इम्प्लीमेंट हो सकती है। मेरे पास भी कल जो है हमारे पास जो खवातीन हैं जो एजुकेशन डिपार्टमेंट की खवातीन है, हमसे राब्ते में है, वो हमारे पास कल आई, हमारे उनसे बात हुई। बेचारियों को ना पुलिस वाला उनको कोई मिल रहा है कि जो उनके साथ जाने को तैयार है। पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सिर्फ गवर्नमेंट की है ना। वहां पे खवातीन कह रही है कि हम फ्लैटों के अंदर जाते हैं तो लोग हमें फ्लैट में अंदर जाने नहीं दे रहे, कोई भी किसी ने कोई गड़बड़ करती है उनके साथ, तो पुलिस कौन प्रोवाइड करेगा? पुलिस प्रोवाइड करेगी सिर्फ गवर्नमेंट या फेडरल गवर्नमेंट करेगी। अगर ये चीजें नहीं करेगी गवर्नमेंट तो फिर कैसे अमल आगे बढ़ेगा? मुझे बताए ना, इस वक्त सिचुएशन ये है कि आप ये कह रहे हैं कि डिजिटल मर्दमशुमारी, बहुत अच्छा वर्ड है डिजिटल। मुझे ये बताइए कि कितने लोगों को कराची के अंदर डिजिटल वर्ड का पता है, जिनको पता है कि किस तरह की डिजिटल मर्दमशुमारी होती है। दोनों चीजें साथ चलेंगी, उसके बाद लोगों को फैसिलिटेशन की जाएगी
اور فیسیلیٹیشن کرنا گورنمنٹ کا کام ہے. دے ہیو ٹو گیو اے فیسیلیٹیٹر. اور آپ صاحب نے ایک اور بات بھی کہی ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو شخص جہاں رہتا ہے اس کو وہیں پہ گنا جائے. دیکھیں کوئی شخص کراچی میں رہ رہا ہے اور وہ پاکستان کے کہیں کا بھی رہنے والا ہو اپنا, وہ کراچی کا باشندہ ہے, اس کو یہی گنا جائے, کیونکہ سارے ریسورسز جو کراچی کے ہیں وہ جب اس پہ خرچ ہوتے ہیں تو تاکہ اس کو کراچی کے اتنے ریسورسز ملیں کہ وہ سب لوگوں کو کیٹر کر سکے. دیکھیں یہ سب چیزیں ہمیں کرنے کی ہیں. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ نجمی بھائی کہہ رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو چیزیں سب نہ ہو جو پہلے ہوئی تھی. تو اب یہ حکومت پہ ہے موجود. پہلے تو یہ ہوا تھا کہ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم نے مل کے کراچی کی جو مردم شماری کے ساتھ جو نا ان کے ساتھ ان کو آدھا کر دیا تھا. اب یہ پیپلز پارٹی موجود ہے, ایم کیو ایم بھی موجود ہے, نون لیگ بھی موجود ہے گورنمنٹ کے اندر. اب ان کو یہ انشور کرنا چاہیے سب کو کہ یہ ٹرانسپیرنٹ مردم شماری کریں. پاکستان کے اندر کوئی شخص کہیں بھی رہتا ہو, اگر وہ کراچی میں رہائش پذیر ہے اس کو یہی گنا جائے اس کو. چلیں نجمی صاحب آپ لوگ تو حکومت میں ہمارا بھی یہی پوائنٹ ہے. ہم نے بھی الیکشن سینسس میں ڈپارٹمنٹ میں میٹنگ میں ہم نے کہا کہ جو آدمی یہاں رہتا ہے اس کو گنا جائے اور ایلینز کو بھی آئیڈینٹیفائی کیا جائے اس میں, تاکہ یہ جو غیر قانونی اغوانی اور دوسرے آ کے رہ رہے ہیں ان کو بھی آئیڈینٹیفائی کیا جائے, ان کو گنتی میں تو لایا جائے لیکن ان کو الگ سے مینشن کیا جائے. ہم نے تو یہ بات کی ان سے. نہیں بالکل ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا, مینشن الگ سے کیا جائے گا. یہ بات ایلینز کے بارے میں ٹھیک ہے. میں ذرا ایک سوال اور رکھ دیتا ہوں میئرشپ کے اوپر. یہ مسئلہ حل کب ہوگا؟ ساری جماعتیں انٹرسٹڈ تھیں اس میں سوائے ایم کیو ایم کے, اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 1.5 ماہ ہو چکا ہے, اب تک کوئی رزلٹ نہیں آ رہا. نجمی صاحب آپ سے سٹارٹ کر لیتے ہیں. یہ سب ڈیلے کہاں سے ہوا؟ جب جماعت اسلامی 6 سیٹوں کے اگینسٹ ان کو ٹریبونل کا انتظار کرنا چاہیے جو فورم ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن اس کو غلط سن رہا ہے. اسلام آباد میں ان کو حق نہیں تھا کہ وہ اسلام آباد میں ان کو بھیجنا تھا ٹریبونل میں. ٹھیک ہے, ٹریبونل کس لیے بنے؟ ٹھیک ہے. ہماری بلال اگر مجھے اجازت دیں, اگر آپ ایک منٹ جو بات نجمی بھائی کی ہے اس کا جواب دینے کے لیے. کا سلسلہ ان کی وجہ سے شروع ہوا ہے. اچھا ٹھیک ہے, میں جواب لے لیتا ہوں. نجمی صاحب تھوڑا سا توقف رکھیں. قطب صاحب یہ سارا مسئلہ آپ لوگوں کی وجہ سے شروع ہوا ہے, اس پر بتائیں کیا کہیں گے؟ مجھے یہ بتائیے, آپ یہ بات بتائیے کہ یہ میں وہی بات دوبارہ کہوں گا کہ نجمی بھائی سے, کہ نجمی بھائی کو تھوڑا سا نالج اور انفارمیشن کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے اپنی. لیکن ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کسی کا الیکشن کمیشن اناؤنس کر دیتے ہیں نام, تو وہ ہاؤس لے کے بیٹھ جاتا ہے, پھر وہ سارے ووٹ بھی دیتا ہے, سب کچھ کرتا ہے, اور اس کی ووٹ سے میئر جو ہے منتخب ہو جاتا ہے. بعد میں آپ کیس کو ٹریبونل میں جس طرح چاہے چلاتے رہے, 4 سال جیل چلے, 5 سال کسی کو نہیں پتا. دیکھیں ہم نے تو جو ہمیں چیز اعتراض آخر ہمیں نظر آیا, ہم نے جو ریلیونٹ اتھارٹی تھی اس کو اپروچ کیا, اس نے ہمیں سننا شروع کیا. لیکن یہ سارا ڈیلے جو ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ الیکشن کمیشن تمام چیزوں کے فیصلے جو ہے نا وہ فوراً نہیں کر رہی. اس کو فیصلے کرنے چاہیے. میں نے آپ کو چیزیں بڑے کھول کے کل کی بتائی ہیں جو سامنے موجود ہیں, جس کو ہم نے الیکشن کمیشن کو رپورٹ بھی کیا ہے. یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, یعنی کہ ریزلٹ پورے تبدیل کر دیے گئے 100%. تو اب اس کے لیے بھی ہم احتجاج نہ کریں, اس کے لیے بھی ہم الیکشن کمیشن نہ جائیں. میری تو پیپلز پارٹی سے صرف ایک گزارش ہے کہ آپ جمہوری پارٹی ہیں, پوری دنیا میں آپ جا کے کہتے ہیں کہ ہم جمہوری پارٹی ہیں, جمہوریت کے اوپر یقین رکھتے ہیں, تو کراچی نے جس پارٹی کو منتخب کیا اس کو بننے دیں میئر. آپ کو منتخب نہیں کیا. اب اگر آپ نے حافظ نعیم صاحب کو تصویر میئر کے طور پہ لگا دی تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ میئر بن گئے. ایسا نہیں ہے بھائی, بات سنیے گا. جتنے ووٹ پڑے لوگوں نے آپ کو منتخب نہیں کیا, آپ سیکنڈ لارجسٹ ہیں. ووٹ پیپلز پارٹی کو نہیں پڑے, اور جتنی سیٹیں سر آپ کو کتنے ووٹ پڑے ہوں یہ سیٹیں کاؤنٹ ہوتی ہیں, اور آپ کو جو ووٹ پڑے ہیں نا اگر ان کو پراپرلی کراچی شہر کا تجزیہ کیا جائے, آپ صرف 2 ڈسٹرکٹ کی پارٹی ہیں, آپ ساؤتھ میں کوئی سیٹ نہیں لے سکے, آپ کیواڑی میں کوئی سیٹ نہیں لے سکے, آپ صرف 2 ڈسٹرکٹ. چلیں ٹھیک ہے, یہ تو چیز سارٹ آؤٹ ہو گئی کہ پہلی چیز جو ووٹر ٹرن آؤٹ ہے نجمی صاحب وہ انتہائی کم رہا تھا, یہ میں ایگری کروں گا. آپ 2 ڈسٹرکٹ کی پارٹی ہیں, ہم 7 ڈسٹرکٹ کی پارٹی ہیں. کتنے ڈسٹرکٹ کی پارٹی ہیں؟ کراچی کے ساتھ جن لوگوں نے ظلم کیا ہے, جنہوں نے زیادتی کی ہے, کراچی کے فنڈز کو کھایا ہے, پورے کراچی نے ان تمام پارٹی کو ریجیکٹ کیا ہے. اس میں ایم کیو بھی شامل ہے, آپ کے پارٹنرز ہیں وہ لوگ, اس کے اندر پی ٹی آئی بھی شامل ہے. ہم اس وقت کراچی میں لارجسٹ پارٹی ہیں, 91 سے آج 92 پہ ہم بیٹھے ہوئے, اور آپ کی سر ابھی سنیں, جب جن 6 یوسیوں کی یہ بات کر رہے ہیں نا جی, جب اسلام آباد میں پہلی ہیئرنگ ہوئی تو میں وہاں تھا. اچھا, ہمارے وکیل نے کہا کہ جی ہم تیار ہیں 6 کے 6 کی ری کاؤنٹنگ کرا لیں. یہ کہہ رہے ہیں ہم ری کاؤنٹنگ نہیں مانتے, جو ہم کہہ رہے ہیں وہ مان لو. ایسے تھوڑی ہو جائے گا بھائی. ہم نے تو پہلی پیشی پہ الیکشن کمیشن کا وی آر ریڈی کے ری کاؤنٹنگ کرا لیں, یہ خود پیچھے ہٹ گئے. چلیں ٹھیک ہے, دونوں کا موقف سامنے آ چکا ہے. نجمی صاحب آپ کا موقف بھی,
कुतुब साहब, आपका मौक़िफ़ भी अब देखना ये है कि ये मेयरशिप जो इस वक्त कहा जा रहा है पीपल्स पार्टी की तरफ से कि कोई केक नहीं है, तशरी में रखकर नहीं दे सकते जमात इस्लामी को, लेकिन जमात इस्लामी भी कह रही है कि 10 मार्च को धरना देंगे। अब देखना ये है कि आगे की डेवलपमेंट क्या होती है। दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया। वक्फे की तरफ जाएंगे, उसके बाद बात करेंगे शहर कायद में जो आटे के बहरान और कीमतें बढ़ने का खदशा पैदा हो चुका है, वो मसला बेसिकली है क्या, वो मसला आपको बताएंगे एक वक्फे के बाद।